बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुशामदीद। आज का टॉपिक हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में बहुत अहम तरीन टॉपिक है। आज अगर आपने इस टॉपिक पर अटेंशन पूरी दे दी तो याद रखिएगा, उम्र भर आप अपनी फाइनेंशियल जितनी वरीज हैं, परेशानियां हैं, आप इनसे निकल आएंगे। देखिए, आप कॉलेज जाते हैं, आप यूनिवर्सिटीज जाते हैं, आप डिग्रीज लेते हैं, आप पूरी की पूरी किताबें पढ़ लीजिए, MBA कर ले, कुछ भी कर ले, कभी जिंदगी में आपको वो ये नहीं बताएंगे कि आपने पैसा कैसे कमाना है। कभी भी आपको वो ये चीज़ नहीं बताएंगे। देखिए, अल्लाह पाक ने इस कायनात को जो बनाया है, हर चीज़ में साइंस घुसी हुई है। नफ्सियात में आप कुरान मजीद उठा ले, दुनिया की बेहतरीन साइकोलॉजी, नफ्सियात, ईच एंड एवरीथिंग आपको मिलेंगे कुरान के अंदर। आपको पहलू मिलेंगे, आपको कुरान मजीद में अमीर होने का तरीका, पैसा कमाने का तरीका सब मिलेगा। आज की साइंस बताती है कि इंसान पैसा कैसे कमा सकता है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो में आपको कुछ पॉइंट्स बताए जा रहे हैं। अगर आपने पैसा कमाना है, आपने अमीर बनना है, आप चाहते हैं कि देखिए इस मुल्क के अंदर 98% लोगों के मसाइल हल हो जाएं अगर उनको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिल जाए। आप जानते हैं पाकिस्तान के 90% लोगों को सिर्फ ये वहम है कि उन पर जादू किया गया। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। ऐसा नहीं है कि जादू होता नहीं है या कुछ भी ऐसी सूरत हाल, ये सब चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। उस पर तो हकीकत टीवी कई दफ़ा आपको वीडियो बनाकर दे चुका है। नज़र जो लगती है वो किस तरह लगती है, आपके काम बिगड़ते कैसे हैं, साइंस और कुरान की आयात से तमाम वीडियोस आपको बना दी है। आप दोबारा देख सकते हैं हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ के चैनल पर। लेकिन आपको अगर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिल जाए तो 90% लोगों को वहम है कि उनके कारोबार ख़राब है, वो चीज़ें ख़राब है, वो ठीक हो जाएंगी। अब मिसाल के तौर पर पिछले 3 सालों में, 4 सालों में आप देखिए कि मुल्क के अंदर एक क्राइसिस चला, कोरोना के बाद भी एक क्राइसिस बढ़ा है। तो लोग ये शायद समझते हैं किसी ने कुछ करवा दिया, किसी ने कुछ करवा दिया, इतना आसान नहीं होता। इस वीडियो के अंदर आपको कुछ पॉइंट्स बताए जा रहे हैं। अगर आपने अमीर होना है, पैसा कमाना है और कम से कम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लेनी है, आप कम से कम मुआशी तौर पर बेहतर हो जाए, तो आप अपनी हालत बदल लेते हैं। ये ना तो आपको किसी डिग्री में बताया जाएगा ना कुछ। तो इन पॉइंट्स को आप समझ लें, आपने अप्लाई करना है और उसके बाद फिर आप देखेंगे कि आप तरक्की कैसे करते हैं। देखिए, सबसे पहले एक चीज़ आप याद रखिएगा, आप अगर कहीं भी जॉब करते हैं किसी भी जगह पर, तो सबसे पहले एक चीज़ याद रखिए कि जॉब एसेंशियल है और ये बिजनेस के बिल्कुल ऑपोजिट आती है। जॉब करना हर एक के बस में नहीं होता। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले याद रखिएगा, आप कोशिश ये करें कि आप बिजनेस करें। अब बिजनेस कहाँ कामयाब होता है, कहाँ नहीं होता, और साइंस इस बारे में क्या कहती है, वो तमाम चीज़ें बताएंगे कि कौन लोग कामयाब होते हैं, कौन से नहीं होते, क्या फार्मूला है साइंस का। आप बिजनेस करें और बिजनेस के अंदर एक चीज़ आप ज़हन में रख लें, आप बिजनेस करते हैं तो आप 1-2 लोगों का रोजगार क्रिएट करते हैं, आप मुल्क की इकोनॉमी में किरदार अदा करते हैं। जब आप 1, 2, 3, 4 लोग अपने नीचे हायर करते हैं, कोई शॉप बनाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसका फ़ायदा ये होता है आपको कि आप मुल्क का बोझ कम करते हैं। तो सबसे पहले तो ये चीज़ ज़हन में रख लें, आपके साथ जब लोग जुड़ते हैं बिजनेस में तो अल्लाह पाक आपका रिस्क वैसे ही बढ़ा देता है। एक चीज़। अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपको अगर अमीर होना है तो एक फॉर्मूले के ऊपर हमेशा याद रखिएगा, उस पर आप अपने दिल और दिमाग में बिठा लें। आप चाहे जॉब करते हैं, कुछ भी करते हैं, आप जितनी भी सेविंग करते हैं, जितनी भी, चाहे आप 10,000 महीने का बचा लेते हैं, चाहे 5,000 बचा लेते हैं, कुछ भी करते हैं, आपने पूरी कोशिश करनी है अपनी सेविंग का 50% इन्वेस्ट करने की। आपने अपना 50% इन्वेस्ट करना है। अब मिसाल के तौर पर एक शख्स है, वो अपना कारोबार बढ़ाना चाहता है। आप अगर कारोबार बढ़ाना चाहते हैं तो आप अपने कारोबार से जो मुनाफा आता है उसको री इन्वेस्ट करें। कहाँ इन्वेस्ट करना है? देखिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मिसाल के तौर पर आपका अगर गाड़ियों का कारोबार है, आपकी जो अर्निंग आती है उससे कोशिश करें कि आप अपनी टीम बिल्डअप करें। टीम बिल्डअप करने के साथ आप इसकी फ्रेंचाइजीज खोलें, कुछ भी करें। इसी तरह छोटे लेवल के ऊपर जो आप, मिसाल के तौर पर आप फल का काम करते हैं, आप रेडी लगाते हैं, तो आपके पास जितनी बचत आती है आप एक की बजाय 2 रेडियां करें, उसमें किसी को आपको हायर करना पड़ेगा। अल्टीमेटली आप उस लेवल पर आ जाए जहां पर आपको चीज़ों को सिर्फ मैनेज करना है। आप ये देखिए कि आज की साइंस क्या कहती है।
آج کی سائنس یہ کہتی ہے جب آپ کسی بھی چیز کے اوپر فوکس کرتے ہیں, آپ مثال کے اوپر یہ فوکس آپ کرتے ہیں کہ مجھے پیسہ کمانا ہے, مجھے اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے, فائنینشیل سٹیبلٹی لے کر آنی ہے, تو اچانک آپ کے دماغ میں کچھ میسیجز آتے ہیں اور وہ آپ کو راستہ بتاتے ہیں. یہ اصل میں سائنس اس کو کہتی ہے یونیورس کی طرف سے آتے ہیں, جبکہ یہ میسیج آتے ہیں اللہ کی طرف سے. میسیج آپ کو آتے ہیں کہ آپ نے کس طرح امیر ہونا ہے, آپ کے لیے راستہ, آپ فلانا کام کریں, آپ ادھر جائیں, وہ کریں. اس لیے آپ جاب کریں یا کچھ بھی کریں, آپ کو ساتھ بزنس کرنا پڑے گا. مثال کے طور پر آپ 50,000 روپیہ کماتے ہیں, اس میں سے 15,000 بچا لیتے ہیں. آپ کوشش یہ کریں کہ سائڈ پر کوئی ایسا کام کریں. آج دیکھیے آن لائن کام بہت زیادہ ہے, آپ کوئی پروڈکٹ بیچ سکتے ہیں اور آپ نے ڈرنا نہیں ہے بزنس کے حوالے سے. ایک چیز یاد رکھیے گا, کیونکہ جب آپ بزنس میں گھسیں گے تو سب سے پہلے سمجھ لیں کہ آپ کے پاس ناکامی آئے گی. ہمارے یہاں پر ایک مائنڈ سیٹ یہ بن گیا ہے کہ ہم نے اوور نائٹ کامیابی حاصل کرنی ہے. کسی بھی کیریئر کے اندر اگر آپ نے کامیابی حاصل کرنی ہے تو کم از کم 10 سال آپ کو چاہیے. پرابلم ہماری یہ ہوتی ہے کہ بچہ جوان ہوتا ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ پہلے کما کر دے گا. آپ کو کم از کم 10 سے 12 سال چاہیے اپنے کیریئر کو سٹیبل کرنے کے لیے. اب آپ نے یہ فارمولا ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے جو انکم یا سیونگ کرنی ہے, اب اس کا 50% ری انویسٹ کریں. اب ری انویسٹ کرنے کے لیے آج کل دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں. بہت سارے لوگ ہچکچاتے ہیں. آپ چھوٹے سے چھوٹے کام میں جائیں گے, جتنا زیادہ چھوٹے کام میں جائیں گے آپ کو پروفٹ نظر آئے گا. اب مثال کے طور پر آپ ایسے لوگوں کو ہائر کر سکتے ہیں جو ریڈی بھی لگاتے ہو, آپ اپنا بزنس ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. آپ ان کو لائیں, ہائر کروائیں, آپ ان کے تھرو انویسٹ کریں. آپ یہ کام نہیں کر سکتے, لوگوں کو ہائر کریں. آپ اسی طرح جب سب سے زیادہ سمپل ایک فارمولا ہے, کوئی بڑی چیز نہیں ہے, پھر یہ کریں وہ کریں. آپ نے جتنی انکم آپ نے کمائی ہے اس میں جتنی آپ کی سیونگ ہے, ایسا ایسا اس میں آپ اس کو ری انویسٹ کریں. آپ ری انویسٹ کریں گے. آپ نے مثال کے طور پر ایک کام چھوٹا سا شروع کیا, آپ نے اسٹیشنری کا کام شروع کیا. آپ نہیں جا سکتے, کسی شخص کو ہائر کریں, کیمرہ لگائیں, وہاں پر آپ سب کچھ حساب کتاب لیں. آج کے دور میں مشکل نہیں ہے. آپ نے اپنے دماغ کو ٹرین کرنا ہے کہ مجھے پیسے سے پیسہ بنانا ہے. پیسے سے ہی پیسہ بنتا ہے آج کے دور کے اندر. اور کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پر سکل آپ کو چاہیے ہوتے ہیں, لیکن بزنس اٹ سیلف ایک سکل ہے. آپ جاب کرتے ہوئے آپ ایک جاب کر لیں, 2 کر لیں, 3 کر لیں, جتنی بھی آپ جابس کریں گے الٹیمیٹلی آپ ایک برڈن کے نیچے آئیں گے. اگر آپ یاد رکھیے گا بزنس کرتے ہیں تو آپ معاشرے کے لیے جابس بھی کریٹ کرتے ہیں. جب آپ ری انویسٹ کریں گے تو جس بزنس کے اندر آپ نے پیسہ لگایا ہے اس میں لاس کا بھی چانس ہوگا, پروفٹ کا بھی. لیکن یاد رکھیے گا اگر 10 بزنس بھی فلاپ ہو جائیں اور صرف ایک بزنس بھی آپ کی 11ویں اٹیمپٹ بھی چڑھ جاتی ہے تو وہ آپ کے پچھلے 10 کا نقصان پورا کر دیتی ہے. یہ ایک فارمولا ہے. تو 50% آپ نے اس کی جتنی سیونگ ہے اس کی انویسٹ کرنی ہے, کیونکہ آپ کے پاس اگر خدا نہ سا لاس ہو تو آپ بیئر کرنے کے لیے قابل ہو, اس کے برداشت کرنے کے لیے آپ میں کیپیسٹی ہو. آپ انویسٹ کریں, چیزیں ڈھونڈیں, کیا کر سکتے ہیں, اس سے آپ لوگ روزگار کریٹ کریں گے معاشرے کے اندر. دیکھیے سب کچھ سرکار نے نہیں کرنا, آپ کو خود بھی کرنا پڑے گا. جس ملک کے اندر رہ رہے ہیں ہم, وہاں پر اپرچونٹیز کم ہیں. سو آپ چیزیں دیکھیں, انڈیا میں بزنس کیسے ہوتا ہے, آپ دیکھیں کہ یورپ میں بزنس کیسے ہوتا ہے. میں پاکستان میں وہ فارمولا اپناؤں, اور ڈرنا نہیں ہے کسی چیز سے. آج صرف یاد رکھیے گا پیسہ کمانا ایک نفسیات کا چیز ہے. اب سورہ نجم کی آیت نمبر 39 میں اللہ پاک فرماتے ہیں انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ سٹرگل کرتا ہے. آپ جس چیز کے لیے کوشش کریں گے وہ آپ کو مل جائے گی. شرط یہ ہے آپ گیو اپ نہ کریں. آپ جب یہ فارمولا 50% والا اپنا لیں گے تو آپ بزنس اپرچونٹی ڈھونڈیں. آپ سڑکوں پر جا رہے ہیں, آپ دیکھیں ارد گرد کیا ہو رہا ہے, میں اس میں سے اپرچونٹی کیسے نکال سکتا ہوں. لوگ ایسا کام کرتے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے ایسے آپ کو ورکرز مل جائیں گے جو آئس کریم بیچ رہے ہیں. آپ اس طرح کا کام کر سکتے ہیں, آپ کوئی پروڈکٹ لے کر آ سکتے ہیں, آپ چھوٹے سے چھوٹے لیول سے کام شروع کر سکتے ہیں, آپ گھر سے کام شروع کر سکتے ہیں, آپ فیمیلز کے لیے کام کر سکتے ہیں. صرف آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے 50% اپنی سیونگ کا ری انویسٹ کرنا ہے. اور جب 50% آپ کے مثال کے طور پر کوئی کاروبار چل جاتا ہے, اس میں اب آپ کی کمائی آتی ہے, اس میں سے بھی 50% آپ صرف 10 سال بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ 10 سال پہلے کہاں کھڑے تھے اور 10 سال بعد دنیا کہاں کھڑی تھی. اس کے لیے آپ کو دیکھیے بہت ساری چیزوں کو سیکریفائز کرنا پڑے گا. آپ کو اپنی گیدرنگ چھوڑنی پڑے گی, آپ کو لوگوں کا ساتھ چھوڑنا پڑے گا, آپ کو کام کرنا پڑے گا. لیکن اس سے فائدہ یہ ہوگا آپ اپنی نسلوں کو بھی سنبھالیں گے اور معاشرے میں لوگ جو جاب لیس ہیں آپ جابس کریٹ کریں گے ان کے لیے. جب آپ جابس کریٹ کریں گے تو پھر آپ آگے بڑھیں گے. اور یہ صرف اور صرف ایک نفسیاتی کھیل ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے. آپ کو ڈر ہے کہ یہ فلاپ نہ ہو جائے, ملک کے حالات کیسے ہیں. دیکھیے مہنگائی ازل سے چلتی آ رہی ہے. آپ 1947 کے کوئی آپ ٹکر اٹھا لیں اخبار کا, 1960 کا اٹھا لیں, لوگ چیخ رہے ہیں مہنگائی سے.
महंगाई बढ़ती जा रही है, ये कभी भी कम नहीं होगी। आपने अपनी इनकम के ज़राए बढ़ाने हैं, और जब आप अपनी इनकम के ज़राए बढ़ा लेंगे तो फिर याद रखिएगा महंगाई आपको कम लगेगी। अभी आपको महंगाई इसलिए लगती है कि मिसाल के तौर पर एक शख्स 50,000 कमाता है, उसके खर्चे हैं 70,000, तो उसको ये लगता है कि महंगाई है। अगर आप 2 लाख रुपया कमा लेंगे या 5 लाख कमा लें और आपके जितने भी अखराजात हैं वो 1 लाख 1.5 लाख हो, तो आपके लिए सेविंग है, तो आपको इतनी महंगाई नहीं लगेगी। सो आपने याद रखिएगा 50% री इन्वेस्ट करें, उसके बाद जो प्रॉफिट आता है उसमें री इन्वेस्ट करें, जॉब्स क्रिएट करें सोसाइटी के लिए। अल्लाह पाक आपके साथ ऐसे से लोग जोड़ देगा। आपको मसाइल ज़रूर आएंगे, ये याद रखिएगा, लेकिन कोई भी गेन नहीं होता सिवाय पेन के। देयर इज नो गेन विदाउट पेन, ये बात याद रखिएगा। इस वक्त आपको आगे बढ़ना है और ये फॉर्मूला याद रखना, 50% री इन्वेस्ट करें किसी भी बिजनेस में, छोटे लेवल पर, घरों में। आप नहीं कर सकते, लोगों को हायर करें, उन्हें के आपके बिहाफ पे काम करें, फिर आप देखिएगा कि आप फाइनेंशियल स्टेबिलिटी किस तरह आगे आप चलते हैं और आपको फायदा कितना होता है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।